अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज और आज तारीख 5 सितंबर 2025 है। जब आप अपनी शफाफियत के दावों को और शफाफियत की तमाम तर कोशिशों को आवाम के सामने रखने जा रहे हैं तो आवाम को उन तमाम तर हकीकतों से भी आगाह करें जिनका मैं बार बार आपसे सवाल करता रहा। ये बात और ये जुमला आज जस्टिस मंसूर अली शाह ने चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान को लिखे खत में कही। 7 सफ़ाती खत जो है वो नए अदालती साल के आगाज से कबल आज जस्टिस मंसूर अली शाह का मंजर आम पर आया है और उसके अंदर जो जो बातें की गई उससे लगता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ना सिर्फ अब मौजूदा निज़ाम में जहां एक तरफ डटे तो हैं लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की तरह जो मौजूदा चीफ जस्टिस है उनको सेफली और बिल्कुल जिस तरीके से वो अपना जो है ना वो अपनी जो रिफॉर्म्स का पूरा एक नोहा आवाम के सामने खड़े होकर पढ़ना चाह रहे थे वो उनको सुकून से पढ़ने नहीं दिया जाएगा, बल्कि उनको जवाबात देने होंगे उन तमाम तर सवालात के जिनकी वजह से अदलिया का ये अहम तरीन बल्कि सबसे आला इदारा अपनी वक़्त खो चुका है। जस्टिस मंसूर अली शाह के खत में है क्या, इससे मुतालिक मैं आपको मुकम्मल तफसीलात आगाह करूंगी और आखिर में हम ये बात करेंगे कि अलीमा खानम साहिबा के साथ आज जो वाक़या हुआ उसके बाद अब तक आने वाली अपडेट्स क्या हैं। सबसे पहले ये कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने खत लिखा है और जस्टिस मंसूर अली शाह ने का खत जो है वो आज एक ऐसे टाइम पर सामने आया जब चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान ने आज ही के दिन सहाफ़ियों को मदऊ करके उनको जो है वो एतमाद में लेने की कोशिश की ताकि सहाफ़ी जो है वो कोई राय या कोई इस तरह की तनकीद ना करे कि चीफ जस्टिस का जो नए अदालती साल पर प्लान है वो चौपट ना हो जाए। लेकिन हम सबको पता था, मैंने आपको गुज़िश्ता रोज़ भी कहा कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये आवाज़ें उठी हैं तो आवाज़ें सुप्रीम कोर्ट से भी उठेंगी और वो आवाज़ें ज़्यादा तवाना भी होंगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा और ख़त के आगाज़ ही में उन्होंने कुछ हक़ाइक़ बिल्कुल सामने रख दिया और कहा कि मैं आपके बाद इस अदालत में सीनियर तरीन जज हूँ और सीनियर तरीन जज के तौर पर मैं अपनी नागुज़ीर ज़िम्मेदारी समझता हूँ और अपनी इदारा जाती ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए आपको ये ख़त तहरीर कर रहा हूँ। जस्टिस मंसूर अली शाह जो ख़त में कहते हैं उसका पूरा वतन जानने के लिए और आखिर में जो 6 सवालात उन्होंने चीफ जस्टिस के सामने रखे हैं आपको ये वीडियो आखिर तक देखना पड़ेगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा 7 सफ़ात पर मुश्तमिल ख़त है तो मेरी कोशिश है कि मैं जल्दी पढ़ूँ ताकि वो ख़त मुकम्मल हो जाए। वो कहते हैं कि मैं सीनियर तरीन जज के तौर पर ना चाहते हुए भी ये ख़त लिख रहा हूँ, लेकिन सिर्फ एक नागुज़ीर इदारा जाती ज़िम्मेदारी पूरी करने के लिए मुझे ये ख़त लिखने पर मजबूर करने वाली बात आपका मुस्तकिल और मुकम्मल मसाइल को नज़रअंदाज करना है। मेरे बार बार खतूत और तहरीरी राबते जो मैंने इस पूरे ख़त के अंदर दर्ज भी किए और मसाइल आपको भेजे सबको नज़रअंदाज किया गया। ना आपने कभी मुझे तहरीरी जवाब दिया, ना आपने कभी मुझे ज़ुबानी जवाब दिया। वो कहते हैं कि चीफ जस्टिस की तरफ से अदालत के सबसे सीनियर तरीन जज को इस तरह से जो है वो खामोश रहना और रद्द अमल ना देना महज बदतमीज़ी के ज़ुमरे में नहीं आता, बल्कि इस अदालत की हमआहंगी की रिवायत को भी सख्त नुकसान पहुँचा रहा है और इस अदालत जाती शाइस्तगी के खिलाफ वर्जी है जिसके बगैर कोई आईनी अदालत अपना काम जारी नहीं रख सकती। जस्टिस मंसूर अली शाह लिखते हैं कि जब नया अदालती साल 2025-26 8 सितंबर को शुरू हो रहा है और आपने एक अदालती कॉन्फ्रेंस तलब कर ली है, अमूमी तौर पर ना एक फुल कोर्ट होता है लेकिन चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान का हर काम थोड़ा एक्स्ट्रा है, तो उन्होंने ना कॉन्फ्रेंस तलब किया और वो सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 में नहीं होगी बल्कि वो सुप्रीम कोर्ट के ऑडिटोरियम में होगी और वहाँ पर ना जजेस को साथ साथ बैठना नहीं पड़ता, वहाँ पर चीफ जस्टिस सिर्फ अपनी 1 मैन तकरीर जो है वो कर सकेंगे। तो जस्टिस मंसूर अली शाह उसी कॉन्फ्रेंस का हवाला देते हुए कह रहे हैं कि आपने कॉन्फ्रेंस तलब किया और अपनी क़यादत में की जाने वाली इस्लाहात का जायज़ा आप लेंगे और आने वाले साल की तरजीही शोबों का तयन करेंगे, तो लिहाजा ये नहायत बरवक्त और मौजू है कि इस खत में जो इदारा जाती खदशात उठाए हैं आप उन पर इसी फोरम में बराह रास्त बात करें। ऐसा करने से आप ना सिर्फ इन सवालात के जवाबात देंगे जो ताहाल में जो है वो आपसे पूछे गए, बल्कि इस अदालत के जजों, वकला और अवाम जिसकी हम खिदमत करते हैं उनको भी ये यकीन दिलाएंगे कि आपका इस्लाहात का विजन जो है वो बाहमी ताउन, शफाफियत और आइन की पासदारी पर मबनी है। जस्टिस मंसूर अली शाह आगे लिखते हैं कि ये ख़त किसी ज़ाती शिकायत के तौर पर ना समझा जाए। ख़त जो है वो एक बावकार और ज़िम्मेदाराना हैसियत से लिखा गया है। आपके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने से यानी 26 अक्टूबर 2024 से अब तक जस्टिस मंसूर अली शाह कहते हैं कि मैंने सबसे ज़्यादा यानी 3,956 मुकदमात के फैसले किए और 35 रिपोर्टेड जजमेंट्स जो हैं वो जारी की और जो इस अदालत की तारीख में बुलंद तरीन अदाद शुमार में शामिल हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह उसके बाद ये कहते हैं
کہ یہ وہ ناقابل تردید حقائق ہیں جو عدالت کے کام سے میری گہری وابستگی کو ظاہر کرتے ہیں۔ میں ان کا ذکر صرف اس لیے کر رہا ہوں تاکہ واضح ہو کہ میرے خدشات سستی یا غفلت سے نہیں بلکہ ایک ایسے جج کی طرف سے ہیں جس نے اپنی ذمہ داری ہمیشہ ایمانداری اور مستقل مزاجی سے نبھائی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کہتے ہیں کہ لہٰذا یہ میری ذاتی رنجش یا شکایت نہیں بلکہ تجربے اور ذمہ داری سے جنم لینے والے ادارہ جاتی خدشات ہیں۔ سب سے پہلا خدشہ وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت بننے والی کمیٹی، یہ وہ ایکٹ ہے جس کو پارلیمان نے بنایا ون مین شو ختم کرنے کے لیے چیف جسٹس کا، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اس بینچ میں، آپ بھی اس بینچ میں شامل تھے جس نے اس ایکٹ کو جو ہے وہ اپہیلڈ کیا، اور اس کے تحت باقاعدہ جو مقدمات ہیں انہوں نے ایلوکیٹ ہونا ہوتا ہے سوائے ان مقدمات کے جو کہ آئین کے آرٹیکل 191A کے زمرے میں آتے ہیں جو کہ 26ویں ترمیم کے بعد جو ہے وہ سامنے آیا۔ تو کہتے ہیں کمیٹی کا کام یہ تھا کہ وہ زیر التوا مقدمات کا جائزہ لے، شفاف طریقہ کار بنائے، کیس مینجمنٹ پلان بنائے، مقدمات کی درجہ بندی کرے، اجتماعی مشاورت کے ذریعے بینچوں میں تقسیم کرے۔ لیکن اکتوبر 2024 میں آپ کے عہدہ سنبھالنے کے بعد سے کمیٹی ایک بھی باقاعدہ اجلاس نہیں کر سکی، نہ آپ نے کوئی بھی کمیٹی کا اجلاس بلایا۔ وہ کہتے ہیں کہ بینچوں کی تشکیل، جسٹس منصور علی شاہ کہتے ہیں کہ بینچوں کی تشکیل اور کازنس یک طرفہ طور پر کی جا رہی ہے بغیر کسی مشاورت کے۔ اراکین سے صرف دستخط لینے کے لیے فہرستیں گھمائی جاتی ہیں، روٹیٹ کی جاتی ہیں تاکہ وہ اندھا دھند منظوری دے دیں، اور کسی کی کوئی رائے شامل نہیں کی جاتی۔ ایک سینئر رکن ہونے کے باوجود مجھے کبھی اپنے قانونی مینڈیٹ کے مطابق کمیٹی کے کام میں شریک ہونے کا موقع نہیں ملا۔ اس کے بعد وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ براہ راست قانون کی خلاف ورزی ہے یہ، اور سوال یہ ہے کہ جونیئر جج صاحبان کو 3 رکنی بینچوں میں بار بار کیوں شامل کیا جاتا ہے جبکہ سینئر جج صاحبان کے 2 رکنی بینچ جو ہے وہ بنائے گئے ہیں اور وہیں تک ان کو محدود رکھا گیا ہے۔ قومی اہمیت کے معاملات سینئر بینچوں کو کیوں نہیں دیے جا رہے؟ اس سے تاثر ملتا ہے کہ آزاد ججوں کو ایفیشنسی کی بنیاد پر نہیں بلکہ کنٹرول کے مقصد سے سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے۔ چیف جسٹس جناب یحییٰ خان کے اوپر سخت چارج شیٹ ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے قواعد جو کہ 1980 میں بنائے گئے ان میں ترمیم کی گئی۔ یہ قواعد عدالت کے کام کو چلانے کے لیے آئینی فریم ورک ہے۔ 4 دہائیوں سے پہلی بار ان میں ترمیم ہوئی جو تاریخی اہمیت کی حامل تھی، اور ایسے معاملے پر فل کورٹ میٹنگ بلائی جانی چاہیے تھی مگر آپ نے انہیں محض سرکولیشن کے ذریعے منظور کیا۔ اس طرح عدالت کی اجتماعی دانش اور مکالمے سے محروم ہم ہو گئے، اور جو انصاف اور باہمی تعاون کا بنیادی حصہ ہے۔ تیسری بات وہ کہتے ہیں کہ ڈائسنٹ جو اختلافی رائے ہے اس کی پالیسی، وہ کہتے ہیں حال ہی میں اختلافی رائے کے نوٹسز کے بارے میں آپ نے ایک جو ہے وہ یہ کہہ دیا کہ جب اکثریتی فیصلہ جاری ہوگا تب ڈائسنٹنگ نوٹس بھی جو ہے وہ جاری ہوں گے۔ آپ نے یہ پالیسی بھی جو ہے وہ اپنانے کے لیے رجسٹرار نے تمام جج صاحبان سے ان کی انفرادی رائے طلب کی، اور ایسا عمل بھی کسی قانونی یا ادارہ جاتی اصول پر مبنی نہیں تھا۔ فل کورٹ میٹنگ محض رسمی کارروائی نہیں ہوتی بلکہ عدالتی جمہوریت کا بنیادی ستون ہے جہاں جج کھلے مکالمے کے ذریعے اپنے موقف پر نظر ثانی یا بہتری لا سکتے ہیں اور اجتماعی دانش سامنے آتی ہے۔ یہ سب کچھ اس وقت کھو گیا جب رائے صرف کاغذی فارم پر طلب کی گئی۔ اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ چوتھا اپنا کنسرن یہ کہتے ہیں کہ جج صاحبان کی رخصت پر جنرل سٹینڈنگ آرڈر، انہوں نے کہا کہ آپ نے ایک ایسی زبان میں آرڈر جاری کر دیا جو کسی بھی عدالت کے شایان شان نہیں ہے۔ جج صاحبان سرکاری ملازمین نہیں ہوتے، ان کی آزادی جو ہے ان کو آئین دیتا ہے۔ دنیا کی تمام بڑی عدالتیں برطانیہ، امریکہ، کینیڈا، بھارت وغیرہ میں چھٹی ایک حق سمجھا جاتا ہے، کوئی احسان نہیں ہوتا، لیکن آپ نے یہاں پر چھٹی کو چند کیٹیگریز تک محدود کر دیا ہے۔ یہ بات بھی ویسے ہمیں آج پتہ چل رہی ہے۔ چیف جسٹس نے ججز کے لیے ایک فارم بنا دیا ہے جس کے اندر انہوں نے کچھ کیٹیگریز بنا دی ہیں۔ آپ نے حج پہ جانا ہے، آپ کی سرکاری نامزدگی ہے، کسی ملک کے دورے پہ جانا ہے، آپ کو کوئی ایوارڈ مل رہا ہے، آپ کی کوئی ایمرجنسی سچویشن ہے یا گریجویشن ہے تو آپ ملک سے باہر جانے کے لیے چھٹی اپلائی کر سکتے ہو۔ جسٹس منصور علی شاہ کے مطابق آپ نے انہی کیٹیگریز تک جو ہے وہ چھٹی کو محدود کر دیا ہے جو آئینی طور پر جائز نہیں ہے، نہ ہی عدالتی معیار کے مطابق ہے۔ اس کے علاوہ عالمی اداروں مثلاً جو ییل اور ہارورڈ یونیورسٹی ہیں ان کی دعوتیں بھی مسترد کی گئی، حالانکہ یہ ذاتی تفریح نہیں بلکہ عدالت کی نمائندگی اور علمی تبادلے کا موقع ہوتا ہے۔ غالباً جسٹس منصور علی شاہ کو آئی ہوں گی اور ان کو جانے نہیں دیا گیا، جس کا کنسرن انہوں نے اپنے خط کے اندر لکھا۔ پانچواں کنسرن وہ کہتے ہیں کہ عدالتی ساکھ، 26ویں ترمیم کو چیلنج کرنے والی درخواستیں تقریباً 1 سال سے زیر التوا ہیں اور یہ براہ راست عدالت کی آزادی سے متعلق ہے۔ ان پر فیصلہ اصل فل کورٹ کو ہی کرنا چاہیے، نئے ججوں کے بغیر جو فل کورٹ ہے۔ وہی مطالبہ جو گزشتہ روز مصطفیٰ نواز کھوکھر کی ویسے درخواست میں بھی تھا۔ انہوں نے کہا جب تک ایسا نہیں ہوتا آپ کی قیادت میں کی جانے والی کوئی بھی اصلاحات آئینی طور پر کمزور اور مشکوک رہیں گی۔ جو انہوں نے اپنا چھٹا کنسرن کہا ہے وہ کہا ہے کہ نئے عدالتی
साल के आगाज पर जरूरी जवाबात जो है वो आपको देने। ये आखिर में 6 सवालात जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछे हैं। कहा है कि ये बुनियादी इदारा जाती सवालात हैं जो अदलिया की आज़ादी के दिल पर ज़रब लगाते हैं और कौम और अदालत के जज साहिबान आपसे वजाहत चाहते हैं, खामोशी नहीं। 8 सितंबर 2025 की अदालती कॉन्फ्रेंस में आपको लाजमी तौर पर जवाब देना चाहिए कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास क्यों नहीं बुलाया गया। 1980 के कवायद की तारीखी तरमीम फुल कोर्ट मीटिंग के बजाय सर्कुलेशन से क्यों मंजूर की गई। इख्तलाफी आरा की पॉलिसी इनफरादी आरा से क्यों बनाई गई बजाय फुल कोर्ट मुबाहिसे के। और लीव पर ऐसा ऑर्डर क्यों जारी किया जो अदालती आज़ादी और 1997 के सदारती हुक्म की खिलाफ वर्जी है। और 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज करने वाली दरख्वास्तें फुल कोर्ट के सामने क्यों मुकर्रर नहीं की गई। सबसे बुनियादी सवाल आपसे यह है कि क्या आप जजों में आज़ादी को परवान चढ़ा रहे हैं या महज अतात और कंट्रोल को नाफिज कर रहे हैं ताकि यह अदालत आज़ाद जजों की आईनी अदालत के बजाय एक मुनज़्ज़म फौजी यूनिट की तरह बन जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने वही सवाल आखिर में किया है। आखिरी जो छठा सवाल है जो जस्टिस बाबर सत्तार ने अपने खत में जो जस्टिस सरफराज डोगर को उन्होंने लिखा उसके अंदर उन्होंने किया, उन्होंने भी यही कहा कि क्या आप इसको फौजी छावनी बनाना चाहते हैं अदालत को। और जस्टिस मंसूर अली शाह भी यही कह रहे हैं कि क्या आप जजेस को आज़ादी देना चाहते हैं या फिर वहाँ पर भी आप अतात की पॉलिसी बनाना चाहते हैं और आप जो है वो फौज का सा निज़ाम यहाँ नाफिज कर रहे हैं। तो बहरहाल ये वो उनका माइंडसेट गुस्सा तो फिर भी झलक रहा है। जस्टिस मंसूर अली शाह वैसे भी जो है वो ख़त लिखने के अंदर उनका ब्रूटल सा एक बिहेवियर जो है वो मशहूर है। इससे पहले जब काजी फैजीसा के आखिरी दिन उन्होंने ख़त लिखा तो उनको अदालती गद्दार भी करार दिया था और ये भी कहा था कि आखिर में आपको जो है वो दुख उन लोगों के नहीं होता जो आपके दुश्मन हैं, बल्कि उन लोगों से आपको असल में दुख पहुंचता है जो आपके दोस्त होते हैं और वो आपके साथ इस तरह करते हैं। बहरहाल इन तमाम तर चीज़ों के तनाजुर में अब नया अदालती साल चीफ जस्टिस के लिए अगेन चैलेंजिंग होगा। दूसरी जानिब एक तो हो गया ये अदालती साइड से खबर, अलीमा खानम साहिबा के साथ आज एक इंतहाई बेहुदा किस्म की और एक इंतहाई घटिया किस्म की हरकत की गई। अडयाला जेल के बाहर वो इमरान खान का पैगाम जो है वो पहुंचा रही थी अवाम के साथ। तमाम मीडिया वहाँ लगा था। 2 खवातीन आती हैं, एक अंडा उछाल के उन तक चली जाती हैं और उसके बाद एक बयानियों की भरमार हो जाती है। सबसे पहले तो ये कि अलीमा खानम साहिबा एक खातून है, अपने वाहिद जो जिस वजह से वो वहाँ खड़ी और गुफ्तगू कर रही थी वो अपने भाई से जिन जोखों से मिलने के लिए जाती हैं, जितनी पाबंदियाँ लगाई जाती हैं उसके बाद वो वहाँ जाती हैं, वो गुफ्तगू करके आती हैं और वही जो पैगाम लेकर आती हैं उसको मुस्तनद गिरदाना जाता है, समझा जाता है। बाकी लोग जो पैगाम लेकर आते हैं उसमें तोड़ मरोड़ कर अपनी मर्जी की बातें और डर खौफ का एलिमेंट शामिल होता है। तो अलीमा खानम साहिबा ने पैगाम वो पहुँचाया। उस दौरान जो उनके साथ हरकत की गई वो किसी भी तौर ना अखलाकी तौर पर ना ही किसी और तरीके से उसको दुरुस्त समझा जा सकता है। सीधी सी बात है, एक ही लफ्ज़ है, घटिया हरकत थी। उसके बाद कहा यह जा रहा है कि वहाँ पर ना खैबर पख्तूनख्वा से आए मुलाजमीन जो थे वो एहतजाज कर रहे थे और इन खवातीन ने सवाल किया, अलीमा खानम ने जवाब नहीं दिया तो उन्होंने अंडा दे मारा। अब इस बात और इस लॉजिक के पीछे जो कि पंजाब पुलिस की तर्जुमान की जानिब से जारी किया गया, ये इतना भोंडा मजाक है। विजुअल सबके सामने है। वो खवातीन गाड़ी में बैठ रही हैं, वहाँ से जा रही हैं, वो कम उम्र खवातीन है, वो कहीं से मुलाजमीन नहीं लग रही है, लेकिन बहरहाल वो गाड़ी में भी बैठ जाती है। पंजाब पुलिस बड़ा सेफली उनको वहां से भगा भी देती है। ठीक है, अगर किसी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों में से किसी ने उनको कुछ कह देना था तो यहाँ पर इस वक्त मीडिया में ना अलीमा खानम साहिबा को अंडा लगना एक तरफ रह जाता, उन दोनों खवातीन की हुर्मत सबको याद आ जाती। मगर बहरहाल उनको जब वहां से निकाला गया तो उसके बाद जो अभी तक भोंडे किस्म की वजूहात पेश की जा रही हैं, मरियम वट्टू जो कि बुशरा बीबी की बहन है, जिस किस्म की फजूल बातें वो कर रही हैं और उसके ऊपर पर आकर वो वजीर दाखिला मोहसिन नकवी जो आगे पीछे हमें किसी भी जगह एक्टिव नजर नहीं आते, वो वहां पर जो है वो एक ट्रॉल की तरह किरदार अदा करते हुए जवाब दे रहे हैं कि मरियम वट्टू ये कह रही हैं कि अलीमा खानम ने खुद को खुद अंडा पड़वाया, निज़ाम इससे ज़्यादा गिर सकता था, इसका अंदाज़ा हमें नहीं था। और इनसे कुछ बरीद नहीं है कि ये अब उन खवातीन से ये भी कह डालें कि आप जो है वो पुलिस की तहवील में ये बयान दे दे कि अलीमा खानम ही ने आपको मजबूर किया था। तो बड़ा फजूल और इलॉजिक है कि खवातीन केपी से आती हैं जबकि उनकी गाड़ी का नंबर इस्लामाबाद का है। वो केपी से आती हैं और केपी से आकर जब वो सवाल पूछती हैं तो उनके हाथों में अंडे होते हैं, जबकि खवातीन जो हैं उन्होंने सिंपल जो है वो ड्रेसिंग की हुई है, कोई जेबों वाले कपड़े भी नहीं पहने हुए, लेकिन उनके पास अंडे होते हैं। अंडा जो बड़ी नाजुक चीज़ होती है और वो लेकर आते हैं और वो वेट कर रही होती है कि अलीमा खान हमारे सवाल का जवाब नहीं देंगी तो हम अंडा दे मारेंगे। कुछ खुदा का खौफ और कुछ जो है ना वो अकल को हाथ मारें, इससे ज़्यादा घिरने की कोई हरकत नहीं हो सकती थी इस निज़ाम की कि उनको एक औरत से इतना खौफ है। और लोग जस्टिफाई क्या कर रहे हैं कि नवाज शरीफ को जूता मारने की कोशिश की गई, ख्वाजा आसिफ पे स्याही फेंकी गई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेलिब्रेट करी थी। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तब सेलिब्रेट किया था तो ये उनका पागलपन है। और अगर आज अलीमा खानम को अंडा मारे जाने और उनकी तज़हीक करने को किसी भी दूसरी बात से जस्टिफाई किया जा रहा है
تو جاہل انسان جو ہے نا وہ آپ کے اندر ہی بستا ہے، جہالت آپ کے اندر ہے، باہر نہیں ہو سکتی، شائستگی سے بھی بات ہو سکتی ہے، بغیر گالم گلوچ کی بھی بات ہو سکتی ہے۔ آج صبح وہاں پر کچھ صحافی بھیجے گئے، وہ صحافی وہاں سوالات کر رہے تھے، میں نے بار بار کہا، بارہا کہا، ہر شخص کا جو ظرف ہوتا ہے، جو طریقہ ہوتا ہے، وہ وہی کرتا ہے، جس کو جو سکھایا جاتا ہے وہی اس کا ریفلیکشن پبلکلی ہوتا ہے، وہ دکھتا ہے۔ تو بجائے اس کے کہ آپ ایک irrelevant شخص کو یا ایک ایسے شخص کو جو وہاں گیا اس کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ سوال کرے گا، ٹریگر ہوگا، مسائل پیدا ہوں گے، مشہور ہوگا، جب آپ نے وہ حرکتیں وہاں کی تو اس سے اس شخص کا مقصد اٹین ہو گیا۔ آپ کا مقصد کیا ہے یہ تو کوئی نہیں سمجھ پا رہا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو کچھ تو ماضی سے سیکھنا چاہیے، کچھ تو آگے پڑھے۔ اور پھر اس کے بعد علیمہ خانم کے ساتھ جو بدترین حرکت کی گئی، اس پر نظام جس بے شرمی، ڈھٹائی اور اپنے ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ صفاقی کو جو ہے نا وہ مینٹین کرتے ہوئے اور اس بربریت کو جو پچھلے 3 سالوں سے جاری ہے اس کو ہی آگے بڑھاتے ہوئے الٹا الزام پاکستان تحریک انصاف پہ لگا رہا ہے، کوئی ڈرتا نہیں ہے۔ علیمہ خانم نے اسی وقت کھڑے ہو کر وہاں پہ جھاڑ کے کہا نا انڈا ہی تھا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے گفتگو کرنے دو، میں بات کر رہی ہوں، یہی آپ کے منہ پہ تمانچہ تھا، دیٹس اٹ۔ اگر خواتین تک بات آ گئی ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ بات تو ہم لوگ خیر پچھلے 2 سال سے کہہ رہے ہیں آپ کو صلح کر لینی چاہیے، لیکن جس ملک کے اندر کمزور طبقے کو، حالانکہ خواتین اس ملک میں مثالی ہیں، کہیں پر آپ دیکھیں، ماننگ بلوچ سے شروع کریں، علیمہ خانم ہے، بشرا بی بی جیل کاٹ رہی ہے، اگر آپ کو بہت برا لگے کچھ لوگوں کو، لیکن آپ کو سب سے بڑے صوبے کی کمان مریم نواز کو دینی پڑی، کیونکہ ادروائز کوئی بھی چیز اس کو سافٹ ایلیمنٹ کے بغیر جسٹیفائی نہیں کر سکتی تھی۔ پھر آپ کی خاتون اول جو ہے وہ ایک خاتون ہے، تو بہرحال آپ کو ہر جگہ خواتین کی اسٹرانگ نمائندگی خود بھی دینا پڑی چیزوں کو جسٹیفائی کرنے کے لیے، لیکن آپ اگر اس پستی تک گر گئے ہیں تو اب مجھے لگتا ہے کہ اس ملک میں شاید بے شرمی کی کوئی حد باقی رہے گی نہیں۔ اگر یہ روایت شروع کرنی ہے تو آپ بالکل تیار رہیں کہ کل کو مریم نواز شریف صاحبہ پہ بھی خدا نہ خواستہ کوئی انڈے برسارا ہوگا، آصفہ بھٹو صاحبہ بھی جو ہے وہ خدا نہ خواستہ، حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی بہت جو ہے وہ اوورٹلی جو ہے وہ اس کی مذمت کر رہی ہے اس اقدام کی، لیکن کل کو ہم سب کو تیار رہنا چاہیے کہ پھر یہ کسی کے ساتھ بھی ہوگا۔ تو یہ روایتیں قائم کرنا، معاشرے کو مزید پستی میں گرانا، گالم گلوچ کرنا، مار دھاڑ، یہ روایت جنہوں نے انٹروڈیوس کروائی ہے وہ اس ملک کو کہاں لے جانا چاہتے ہیں آج سب کو واضح ہو گیا ہوگا۔ تو بہرحال فی الحال یہی تھا، اگر مزید بولوں گی تو مزید سختی آتی جائے گی، اور یہ صحافیوں کو زیب نہیں دیتا کہ ہم اس طرح کے معاملوں میں اپنے ایموشنز کو آگے آنے دیں، مگر بہرحال یہ کسی بھی طور قابل قبول نہیں ہے۔ اتنی پستی کے بعد مجھے تو لگتا ہے شاید ہر شخص اب باہر جا کے انصف ہے، آپ کو کیا پتا کب کس کے ساتھ کہاں کیا ہو جائے، تو آپ ملک کو جو بار بار وہ رانا ثناء اللہ کی زبان میں آپ سول وار کی جانب دھکیل رہے ہیں، یہ بالکل اسی کے انڈیکیٹرز ہیں۔ تو بہرحال مجھے فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔